अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। और आज मैं हुकूमत पाकिस्तान की सफारतकारी के हवाले से बात करूँगा, स्पेशली इस रेफरेंस से कि 5 अगस्त 2019 को जब भारतीय हुकूमत ने कश्मीर का स्पेशल स्टेटस ख़त्म किया, तो उसके बाद मसला कश्मीर को दुनिया भर में एक दफ़ा फिर ज़िंदा कर दिया गया। मैं समझता हूँ कि भारतीय हुकूमत का ये इक़दाम हमारे लिए एक ब्लेसिंग एंड डिस्गाइज वाली बात थी, हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी फ्राहम की हिंदुस्तानी हुकूमत ने कि हम मसला कश्मीर को उजागर करें। चूँकि भारत के इस इक़दाम से पहले बहुत सारे लोग दुनिया कश्मीर को भूल चुकी थी और उनको इस मसले की हसासियत का या इसके मैग्नीट्यूड का अंदाज़ा नहीं था। लेकिन इस इक़दाम के बाद दुनिया को अंदाज़ा हो गया। और मैं ख़ुद जब कई दर्जनों मेंबर ऑफ़ कांग्रेस और सेनेटर से मिला, इंटेलेक्चुअल से मिला, यूनिवर्सिटीज़ में गया, थिंक टैंक्स में गया, तो सबको इस चीज़ का एहसास था और हर आदमी कश्मीर के बारे में सुनना चाहता था, कुछ कहना चाहता था, बोलना चाहता था। लेकिन उसके बाद हुआ क्या कि हमारे पास जो एक अपॉर्चुनिटी हमें मिली थी, वो अपॉर्चुनिटी को हमने सही तरह यूटिलाइज़ किया कि नहीं किया। उसका जवाब ये है कि उस सिलसिले में सिर्फ एक वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तकरीर हुई न्यूयॉर्क में, जो बिलाशुबा अच्छी तकरीर थी, लेकिन उसके बाद कुछ भी नहीं हुआ। वो ना उस तकरीर का कोई फॉलो अप हुआ और ना ही हमारी वजारत ख़ारजा ने कोई इस सिलसिले में अहम इक़दाम उठाया। इसके बरक्स दुनिया भर में हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म ने दौरे किए, उनके वज़ीर ख़ारजा ने दौरे किए, इस इक़दाम से पहले भी और इसके बाद में भी। और उनके एम्बेसडर्स जो है, उनके सुफरा हैं, उनके जो उनके मुख्तलिफ़ ममालिक में जो उनके कौंसल जनरल्स थे, डिप्लोमेट्स थे, वो दिन रात काम करते रहे। लेकिन उसके बरक्स हमारे डिप्लोमेट्स ने कोई काम नहीं किया। मैं ख़ुद अमेरिका में कई कांग्रेसमैन और सेनेटर से जब मिला तो उन्होंने बताया कि उनके पास इंडिया के एम्बेसडर्स आए थे या कौंसल जनरल आए थे, लेकिन किसी एक ने मुझे ये नहीं बताया कि पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स भी उनके पास आए थे। और इसी तरह किसी एक मुल्क में हमारे वज़ीर ख़ारजा भी नहीं गए, हमारे वज़ीर आज़म भी नहीं गए, सिवाय एक तकरीर के। और जो हमारी डिप्लोमेसी होती रही, वो महज टेलीफोन पर होती रही, सोशल मीडिया पर होती रही, या मुख्तलिफ़ किस्म की पैराडॉक्सिकल किस्म की स्टेटमेंट आती रही, जो सिर्फ़ अपने लोगों के लिए थी और एक पब्लिक कंजप्शन के लिए। पहले तो ये कहा गया जी कि आप बॉर्डर लाइन क्रॉस नहीं करेंगे, और अगर हिंदुस्तान बॉर्डर लाइन क्रॉस करेगा आज़ाद कश्मीर की, तो फिर हम जवाब देंगे। तो कश्मीर के अंदर क्या वो लोगों के ऊपर जो जुल्म है वो करता रहे, उसके ऊपर आप कुछ नहीं बोलेंगे। फिर उन्होंने कहा कि हम 12 बजे हर रोज़ या हर जुमे को 1-2 मिनट के लिए खड़े हो जाया करेंगे, वो भी बंद हो गया। तो लगता ये है कि हमारी हुकूमत के पास कश्मीर के सिलसिले में कोई पॉलिसी नहीं है। या तो हुकूमत मसला कश्मीर को मुकम्मल तौर पर वो सर्द खाने में डालना चाहती है और इसको इसी तरह से ख़त्म करना चाहती है, वो अंग्रेज़ी में कहते हैं एवापोरेट करना चाहती है, यानी इसको इतना लंबा करो कि ये मसला ख़ुद ख़त्म हो जाए। ये तो हिंदुस्तान की पॉलिसी थी, लेकिन लगता है कि अब शायद पाकिस्तान की हुकूमत की भी यही पॉलिसी है, जो बड़ा अनफॉर्चुनेट है। तो इस वक्त आप देखें कि कितना अरसा हो गया है, 5 अगस्त के बाद कश्मीर के अंदर मसलसल लॉकडाउन है। और ना सिर्फ लॉकडाउन है, बल्कि जिस तेज़ी से भारत जो है अपने लोगों को वहाँ मुंतकिल कर रहा है और उनको कश्मीर के जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट हैं वो दे रहा है, तो डेमोग्राफिक्स में जो तब्दीलियाँ ला रहा है, वो एक मल्टी डायरेक्शनल स्ट्रेटजी के तहत काम कर रहा है। जिस स्ट्रेटजी के तहत उसने वहाँ जो कॉलोनीज बनाना है आर्मी की, वो बना रहा है। जो गवर्नमेंट की लैंड्स है वो अपने बिल्डर्स को, कॉन्ट्रैक्टर्स को दे रहा है। फिर उसके अलावा वहाँ वो लोगों के ऊपर इतना जुल्म कर रहा है कि उनको मजबूर कर रहा है, या तो वो सरेंडर कर लें या वो कश्मीर छोड़ दें। तो इसके बरक्स हम क्या कर रहे हैं? मुझे नज़र नहीं आता कि हम कुछ भी कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को जो चलाने वाले हैं, जो पाकिस्तान की कश्ती के नाखुदा हैं इस वक्त, मुझे समझ नहीं आती कि या तो उनको इस चीज़ का अदराक नहीं है
اگر ادراک نہیں ہے یا وہ کوئی سلو بھی کر بیٹھے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے، لیکن اگر ایسا ہے تو انتہائی غلط ہے، چونکہ کشمیر کے اوپر خاموشی اور کشمیر کی تحریک کو بھول جانا اور ہندوستان کو کھلی چھٹی دے دینا کہ وہ جو چاہے کرے، تو میرا خیال ہے کہ یہ کشمیریوں کے ساتھ نہیں بلکہ پاکستان کے ساتھ بھی بڑی بے وفائی ہے، چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کی آزادی اور کشمیریوں کی تحریک آزادی کا کامیاب ہونا جتنا کشمیریوں کے لیے ضروری ہے، اس سے زیادہ پاکستان کی ساورنٹی، پاکستان کی سلامتی، پاکستان کے استحکام اور پاکستان کی خوشحالی کے لیے ضروری ہے۔ میں بارہا یہ کہہ چکا ہوں کہ اگر ہندوستان کشمیر کے اوپر اپنا قبضہ وہ مستقل بنیادوں پر مستحکم کر لے گا تو پھر آپ یہ بھول جائیں کہ آپ آرام سے پاکستان میں خوشحالی کے ساتھ آپ اپنی حکومتیں کر سکیں گے۔ نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ پھر وہ مزید آگے بڑھے گا، وہ آزاد کشمیر پر دست اندرازی کرے گا، وہ آپ کے جو دو دریا رہ گئے ہیں ان کو بھی بدلنے کی کوشش کرے گا، بلکہ وہ بدل لے گا۔ اگر ہم 20 میل کا ٹنل نکال کے دریا نیلم کو بدل سکتے ہیں تو وہ 150 میل کا ٹنل بھی نکال سکتا ہے۔ تو پھر آپ یہ بتائیں کہ کیا ہمارے دریاؤں میں پانی ہوگا، ہمارے ڈیموں میں پانی ہوگا، ہم بجلی پیدا کر سکیں گے، ہمارے کارخانے چل سکیں گے، ہماری جو نہریں سیراب کرتی ہیں پاکستان کو، جو سب سے بڑا نہری نظام ہے ایشیا میں، پاکستان میں، کیا وہ نہری نظام بحال رہے گا اور آپ کی زمینیں کیا بنجر نہیں ہو جائیں گی؟ آپ غلے سے بھی محروم ہو جائیں گے، آپ ایگریکلچر کے لحاظ سے، انڈسٹری کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے آپ کی حالت ایسی ہوگی کہ آپ ہندوستان کے مرہون منت ہوں گے، آپ ہندوستان کے عملی طور پر غلام ہو جائیں گے۔ کیا ہمارے حکمرانوں کو، ہمارے سیاستدانوں کو، ہمارے ناخداؤں کو اس چیز کا احساس نہیں ہے کہ وہ کشمیر کے اوپر خاموش بیٹھے ہوئے ہیں اور ہندوستان کو کھلی چھٹی دے رکھی ہے؟ میں یہ نہیں چاہتا کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ ہو، لیکن یہ ضروری ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو، اور یہ مذاکرات سے بھی حل ہو سکتا ہے، لیکن اگر اس کے لیے کوئی سنسیئر کوشش کرے۔ پاکستان انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا سکتا ہے، پاکستان کو کسی نے نہیں روکا۔ پھر پاکستان جو شملہ معاہدہ ہے اس کو ختم کر سکتا ہے، ہندوستان نے تو اس کو وائلیٹ کیا ہے، بار بار وائلیٹ کیا ہے، تو پاکستان کو کیا مجبوری ہے کہ اس کو قائم رکھے ہوئے ہے؟ میں سمجھتا ہوں یا تو ہمارے پالیٹیشنز میں، ہمارے ناخداؤں میں یا تو ول کی کمی ہے، یا ان کو ویژن نہیں ہے، ان کو عقل نہیں ہے۔ کیا مسئلہ کیا ہے؟ اور یہ بہت بڑا بحران ہے۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان کے عوام کو اس کے اوپر اٹھنا پڑے گا۔ یہ حکومت کی جو مجرمانہ خاموشی ہے اور حکومت کی جو فارن پالیسی کا فیلئر ہے، اس کے اوپر آواز اٹھانا پڑے گی۔ امریکہ کے اندر آپ دیکھیں پاکستان کے جو امبیسڈر ہیں، ان سے جو ابھی امبیسڈر ہیں، ابھی 3 مہینے ہو گئے ہیں بائیڈن کو پریزیڈنٹ نامزد ہوئے اور 2 مہینے سے وہ چارج لے رکھا ہے، ابھی تک ان کی وہ وزیر اعظم پاکستان سے ٹیلی فون پر گفتگو نہیں کروا سکے، اور کسی میڈیا چینل پہ میں نے ان کو نہیں دیکھا، کسی ٹیلی ویژن چینل پہ نہیں دیکھا، کسی تھنک ٹینک یا یونیورسٹی میں نہیں دیکھا۔ تو ان سے نالائق امبیسڈر، ناکام امبیسڈر تو میں نے پوری زندگی میں نہیں دیکھا امریکہ میں کوئی۔ ایسے لوگ کیوں امبیسڈر بنائے جاتے ہیں؟ کیوں ان کو سفارت گری کا رول دیا جاتا ہے، جن کے اندر نہ پیشن ہے، نہ ویژن ہے، نہ ایمپیتھی ہے ملک کے لیے؟ ایسے لوگوں کو آگے لایا جائے جو ملک سے محبت رکھتے ہوں، جو سفارت کاری کو دل و جان سے کرتے ہوں، ایک پیشن سمجھ کر، ایک مشن سمجھ کر۔ لیکن ایسے بیوروکریٹ جو ایرسٹوکریٹک ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں اور جو صرف چند لوگوں کو خوش کر کے جو حکمرانوں کے قریب ہوتے ہیں اور ان سے بس اپنی سفارشیں کروا کے اپنا ٹینیور بڑھاتے رہتے ہیں، یہ کیسی سفارت کاری ہے؟ یہ کیسی ویژن ہے؟ میں تو سمجھ رہا تھا کہ ہمارے وزیر خارجہ وہ کافی ٹیلنٹڈ آدمی ہیں اور وہ ایک ہماری ڈپلومیسی کو ایک نیا رخ دیں گے، لیکن سچی بات ہے مجھے تو بہت مایوسی ہوئی ہے۔ یعنی یہ تو ایسے ہی ہے کہ پہلے وزیر خارجہ نہیں تھا پچھلی حکومتوں میں، اگر اب ہے بھی ہے تو وہ ملتان اور اسلام آباد کے درمیان تو ان کے بہت چکر لگتے ہیں، لیکن باہر کی دنیا میں کوئی چکر نہیں لگتا، ان کا کوئی ٹور نہیں ہوتا، نہ کوئی کشمیری جو ڈائسپورا ہے اس سے رابطہ ہوتا ہے، پاکستانی ڈائسپورا سے رابطہ ہوتا ہے، اسپیشلی جو لوگ کام کرنے والے ہیں یا جو لوگ کچھ کام کر سکتے ہیں اس سلسلے میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، ان سے کوئی رابطہ نہیں۔ تو یہ بڑی مایوس کن صورتحال ہے۔
तो मैं समझता हूँ कि इस सिलसिले में अपनी तरफ से एक मैसेज देना ज़रूरी था। आगे वो तो हमारी तो यही बात है कि वो ड्रॉप इन ओशन वाली बात है कि एक जिस तरह वो आगे नमरूद को बुझाने के लिए एक चिड़िया जो है अपने मुंह की चोंच में पानी के कतरे डालती थी, हम तो यही किरदार अदा कर सकते हैं। आगे इन लोगों के ऊपर कुछ असर होता है नहीं होता, वो अपने इक़्तिदार में अपने जो मज़े हैं वो उनमें मस्त रहते हैं, या मुल्क के लिए कुछ करते हैं, कुछ सोचते हैं सीरियसली कि नहीं। बरकफ अवाम तक ये पैगाम पहुँचाना ज़रूरी था। अगर आप लोग इस बात से इत्तफाक करते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हुक्मरानों तक ये आवाज़ जाए। और ये आवाज़ एक मेरी नहीं है, ये पूरे पाकिस्तानी डायस्पोरा की आवाज़ है, ये पूरे कश्मीरी डायस्पोरा की आवाज़ है, और दुनिया भर में फैले हुए डायस्पोरा की आवाज़ है। ये इसका किसी पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये वो लोग हैं जो मुल्क के वफ़ादार हैं, मुल्क की हैसियत से सोचते हैं, मुहिब वतन है, बाहर रहकर भी अपने मुल्क को नहीं भूले, और अपने मुल्क की सलामती, इस्तेकाम और खुशहाली के लिए ख्वाब देखते हैं, कोशिश करते हैं। ये वो लोग हैं, ये उन लोगों की आवाज़ है जो मेरी वीडियो है। प्लीज़ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। फिर इंशाअल्लाह आपसे किसी और मौजू के हवाले से बात होगी। खुदा हाफिज़।